बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकज़ डिजिटल टीवी चैनल। जनाब, बात यह है कि तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो चूहे बिल्ली का खेल खेला जा रहा है ना, आज उसी पर वीला करेंगे कि ये खेल क्या है और इसका नतीजा क्या निकलेगा। लेकिन इस हवाले से सियासी मार्केट में जो कुछ चल रहा है इस पर बात करना ज़रूरी है, ताकि दोनों जानिब से जो चीज़ें हो रही हैं उनकी थोड़ी सी डिटेल जो है वो व्यूज़ के सामने रख दें, ताकि उन्हें समझने में जो है वो आसानी हो। लेकिन उसके बाद वीला को पूरा देखिएगा, एंड के अंदर जनाब वो अफवाह, मैं उसे हकीकत नहीं कहता, लेकिन वो अफवाह के जिससे जनाब तहरीक इंसाफ के जिन्हें कितने हाथां दे तोते वो उड़ गए हैं जनाब, वो मैं आपको दूंगा। तो लेकिन वो अफवाह ज़ाहिर है कि हकीकत भी बन सकती है, लेकिन वीला के एंड के अंदर तो अफवाह साज फैक्ट्रियाँ जो है जनाब किस कदर तेज़ी के साथ काम कर रही हैं कि सूबाई हुकूमत, पंजाब की सूबाई हुकूमत की दरख्वास्त के ऊपर इस्लामाबाद के अंदर वफाकी गवर्नमेंट ने 6 माह के लिए जो है इस इस्लामाबाद के अंदर फ़ौज को जो है वो तैनात किया है। तो इस पर बड़े संजीदा किस्म के जो तजिया कार हैं उन्होंने बड़े वसूख से कहा कि अपने ज़राए से, ठीक है। अच्छा, ज़राए के हवाले से ना मैं यहाँ आपको एक चीज़ बताऊँ ये खबर देने से पहले कि पाकिस्तान में ज़ाहिर है कि हमारा शुमार तो हम तो माड़े दे पदे हैं भाईजान, हमारा शुमार तो किसी के अंदर होता ही नहीं है। लेकिन वो जो वो कहते हैं ना जिनका कहा सनद होता है, वो आप कोई दर्जन बार के करीब तो पाकिस्तान के अंदर ऐसे माशाल्लाह तजियाकार हैं ना, मैं नाम नहीं लेता, नाम लेना मैं मकसद वो हमारी पॉलिसी नहीं है। आप उन सब के वीलाग देखें, आप उन सब के जो टीवी के ऊपर मशहूर जो चैनल्स हैं उनके ऊपर प्रोग्राम देखें, तो हर बंदा जो है ना वो ये कह रहा है कि बहन मैं अपने ज़रिए से, मेरा जो सोर्स है वो, यानी वो इस तरह पोज करता है कि जैसे जो कुछ हो रहा है वो सारा कुछ जो है ना उनके सोर्स को पता होता है, लेकिन इसके बावजूद सब अलग अलग खबरें दे रहे हैं। तो इससे फिर मुझे नहीं समझ आती कि ये कौन सा सोर्स है कि जो बड़ा अहम भी है, उसको सब कुछ पता भी होता है, खबरें फिर अलग अलग ने पजन। बहरहाल तो ये बड़े वसूख के साथ जो है ना जनाब जो बड़े बड़े लोग अपने ज़राए से वो खबर दे रहे हैं कि पैन इमरान खान का 9 मई के केसेस के अंदर ट्रायल जो है वो शुरू हो रहा है। इसलिए ये जो इस्लामाबाद के अंदर जो है ना वो फ़ौज की जो है ना तैनात उसको किया गया। लेकिन बात यहीं तक महदूद नहीं रही, बल्कि साथ में वो ये भी कह रहे हैं कि चूँकि फ़ौज के अंदर, अब मुझे नहीं मालूम कि ये कानूनी तौर के ऊपर, आइनी तौर के ऊपर ये बात दुरुस्त है कि या नहीं है, क्योंकि मैंने इसकी स्टडी नहीं अभी की। तो ये कि जनाब वो कह रहे हैं कि चूँकि किसी बीमार बंदे का जो है ना वो मिलिट्री ट्रायल नहीं होता, ठीक है। तो वो कहते हैं इसलिए जनाब पहले शिफा हॉस्पिटल से फिटनेस सर्टिफिकेट दिया गया खान साहब को, और उसके बाद किसी और से नहीं कि कोई एतराज़ होता, या किसी खान साहब की जो बहन है उज़मा खान साहबा, उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करा के जो उस मेडिकल चेकअप के दौरान मौजूद थी, उनसे जनाब इसको सर्टिफाई कराया गया, जो फिटनेस सर्टिफिकेट दिया गया। और उन्होंने बाकायदा यानी बड़ी खुशी कहा कि जनाब खान साहब का तो ब्लड प्रेशर भी जो है ना 80/120 है, यानी ये बिल्कुल फिट बंदे का होता है, और माशाल्लाह इस उम्र में अल्लाह ताला उनको से ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे। तो उन्होंने कहा कि जी ये बिल्कुल जो है फिट है। अच्छा, ये एक चीज़ जो मैं आपको बताऊँ कि ब्लंडर ही है, मकसद एक सियासी एतबार से अगर साफ़ सुथरी सियासत हो रही हो फिर तो ये बहुत अच्छा है। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को रोकने की सुहेल अफरीदी ने बहुत कोशिश की और कहा कि जनाब आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें, लेकिन जो खान साहब की बहनें थी वो नहीं मानी। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अगर आप वीडियो निकाल के देखें तो शुरू में सुहेल अफरीदी साहब मौजूद नहीं थे, बाद में जो है ना इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है वो सुहेल अफरीदी जो है वो शामिल हुए, और वो इसे कामयाब नहीं हो सके रुकवाने के लिए। तो बहरहाल उन्होंने इसकी जो है ना वो तस्दीक कर दी कि जनाब खान साहब जो है वो 100% 100% जनाब बिल्कुल फिट हैं, एज़ लाइक जो है जवानों की तरह। अब वो एक अफवाह जिसे मैं आपको कहा ना कि जिसके तहरीक इंसाफ के जनाब तोते जिन्हों के अंदर उड़ गए हथा दे, वो ये है कि जनाब कहा गया, और मुकम्मल ये झूठ कहा गया कि जनाब सुहेल अफरीदी साहब जो खैबर पख्तूनख्वा के मौजूदा IG पुलिस हैं उनसे वो सेटिस्फाई नहीं है। वो कहते हैं कि नहीं वो मेरा उनसे जो है ना वो मकसद मेंटली मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ, तो चेंज किया जाए। तो उन्होंने 3 नाम भेजे कि इनमें से किसी एक को जो है वो IG खैबर पख्तूनख्वा लगा दिया जाएगा। झूठ, ये कोई मकसद सुहेल अफरीदी साहब ने नहीं भेजा। तो उन्होंने कहा कि जी इन्हें मैं जो है वो लगा दिया जाए। तो वफाक ने क्या किया कि उनके भेजे हुए 3 नामों को रिजेक्ट किया, और जनाब उन्होंने मौजूदा DIG और साबिक IG पुलिस पंजाब उस्मान अनवर साहब को IG खैबर पख्तूनख्वा लगाने का कहा कि ये उन्हें लगाया जा रहा है। ये अफवाह मकसद मार्केट के अंदर फैली है। तो अब
اس کی باقاعدہ پھر وجہ بھی بتائی ہے کہ جناب چونکہ 27 ستمبر کو سہیل افریدی صاحب نے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے، اور آپ کو ظاہر ہے پتہ ہے کہ وہ سرکاری مشینری کے ساتھ اور سارا آتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اس تحریک، اس جو لانگ مارچ ہے اس کو اسلام آباد پہنچنے سے پہلے ہی ود ان دی سرکل آف خیبر پختونخوا جو ہے، ود ان دی باؤنڈریز آف خیبر پختونخوا، وہیں پہ اس کو روکنے کے لیے یہ سارا اقدام جو ہے جناب کیا گیا ہے۔ تو جیسے یہ خبر مارکیٹ میں افواہ جسے میں کہوں گا لانچ کی گئی، تو جناب تحریک انصاف سے بھائی تھانے اٹھ گئے توتے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ عثمان انور صاحب ماشاءاللہ ایماندار تو وہ ہیں، لیکن ان کے نام سے جو ہے تحریک انصاف جس طرح وہ کانپتی ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے۔ تو اب یہ بلی چوہے کا جو کھیل ہے نا، کہ ایک طرف جناب راولپنڈی میں فوج کی تعیناتی، سابق آئی جی پنجاب اور موجودہ ڈی جی ایف آئی اے عثمان انور کی بطور آئی جی خیبر پختونخوا تقرری کی افواہ۔ اچھا یہ میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی تک افواہ ہے، لیکن فرض کر لیں، میں فرض صرف کر رہا ہوں، اگر گورنمنٹ چاہے تو وہ وفاقی تو وہ ظاہر ہے کہ کر بھی سکتی ہے۔ اور 9 مئی کے کیسز کے دوبارہ شروع ہونے کی خبریں، تو یہ ایک طرف مقصد آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ دکھایا جا رہا ہے کہ بھائی یہ ٹیبل کے اوپر رکھے ہوئے ہیں، یہ ایک ٹیبل ہے اس کے اوپر رکھے ہوئے ہیں کہ بھائی یہ 9 مئی کے کیسز ہیں، یہ آئی جی خیبر پختونخوا کی تبدیلی ہے اور ہم اس بندے کو آئی جی خیبر پختونخوا لگا رہے ہیں۔ یہ فوج کی جو ہے جناب اسلام آباد کے اندر 6 ماہ کی ہم نے تعیناتی کر دی ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں جو ہو سکتی ہیں۔ اچھا جی ٹھیک ہے، دوسری طرف کیا ہے کہ جناب خان صاحب کو باقاعدہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے تحت شفا ہاسپٹل جو ہے، چلیں شفا نہ صحیح، فمس کے اندر لے جایا گیا، اور وہاں ان کی جو ہے پورا ظاہر میڈیکل چیک اپ ہوا۔ ان کی جو ایک ڈیمانڈ تھی بڑی کہ ان کی فیملی ممبر بہنوں میں سے کسی کو شامل کیا جائے، وہ بھی شامل کیا گیا، اور ان کی مرضی کے ڈاکٹر جو تھے وہ بھی کیے گئے، وہ ان کا میڈیکل چیک اپ بھی کرا دیا گیا۔ اور کئی مہینوں سے جو جیل کے اندر خان صاحب کی ملاقاتیں جو بند تھیں وہ جناب وہ بھی کروا دی گئی، اور یہ سارے کے سارے پازیٹیو سائنز ہیں، ایک طرف نیگیٹو سائن ہے۔ ٹھیک ہے، اب تحریک انصاف کی جو ہے وہ اپنی چوائس ہے کہ اگر فرض کرے پاکستان پیپلز پارٹی صوبوں کی تقسیم کے اوپر نہیں مانتی، ظاہر ہے کہ اس کا ایک سٹینڈ ہے وہ شاید نہ مانے، NFC ایوارڈ ہے یا اور دیگر اس کے اندر جو شکلیں لائی جائیں گی، تو پاکستان پیپلز پارٹی نہیں مانتی، تو اب نیگیٹو اینڈ پازیٹیو اسپیکٹس جو ہیں وہ دونوں ٹیبل کے اوپر رکھ کے تحریک انصاف کو شو کرائے گئے ہیں کہ یہ بھی ہے، یہ بھی، اور مزید پھر اور بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ خان صاحب کی ہسپتال منتقلی سے لے کے ان کی بنی گالہ تک میں بھی مقصد اور بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ پازیٹیو نیگیٹو اسپیکٹس ہیں، آپ ان میں سے دیکھ لیں کہ آپ کو کیا چیز پسند ہے، اس حساب سے پھر جو گورنمنٹ ہے وہ آپ سے جو ہے تحریک انصاف سے ٹریٹ کرے گی، لیکن ظاہر ہے کہ اس کے بدلے میں پھر تحریک انصاف کو جو ہے وہ کچھ دینا بھی پڑے گا۔ اور میرا خیال ہے کہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ صوبوں کا مسئلہ ہو تو وہ تحریک انصاف کے لیے کوئی مقصد سینسٹیو ایشو نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا آپ کو میں بتاؤں، لیکن اس سے بھی اہم جو ہے، سب سے اہم، میں آپ کو آخر میں خبر دے رہا ہوں کہ یہ جناب عمران خان صاحب کو انزائٹی کے وہ مریض یعنی ہیں۔ اب انزائٹی آپ دیکھ لیں کہ کیا ہے کہ یعنی مستقبل کے حوالے سے جو ہے انسان وہم و گمان کا اور خوف کا جو ہے وہ شکار ہو جاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اگر آپ ملائیں تو پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ جناب تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان جو بلی چوہے کا کھیل ہو رہا ہے یہ کس طرف جا رہا ہے۔ تو آپ کو اگر ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو، زیادہ سے زیادہ ہمیں ویوز ملیں، یہی ہماری حوصلہ افزائی ہے۔ اور ہمارے مرگلا ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔